अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पीडीएम मुल्तान के जलसे के बाद एक नई ट्रम जो है वो पाकिस्तान की सियासत में गर्दिश करने लगी है, सोशल मीडिया पर गर्दिश करने लगी है, और वो ट्रम है कि बंदा तो बड़ा ईमानदार है। मरीम नवाज शरीफ ने जब अपनी तकरीर में बंदा तो बड़ा ईमानदार है की बातें की थी, और ये जो जुमला इस्तेमाल किया वो कोई 5-7 बार इस्तेमाल किया, उसके बाद सोशल मीडिया पर इसका ट्रेंड चला कि भाई बंदा तो बड़ा ईमानदार है। ये बात सुनकर मुझे एक बात याद आई कि हम जब छोटे हुआ करते थे तो हमारे मोहल्ले में एक बड़े अफसर रहा करते थे। सुनते थे कि बड़े ईमानदार हैं, परहेजगार भी हैं, हाथ में तस्बीह भी होती थी। दफ्तर जाते तो थर्मास भी अपना ले जाते कि पानी दफ्तर का न पीना पड़े। टिफिन भी अपना ही होता था, खाना भी घर से खाते कि कहीं लोग न कहें कि साहब जो हैं वो दफ्तर का खाना खाते हैं। लेकिन जो सबसे अहम बात होती कि जो भी बंदा काम के लिए आता उसका काम न होता। बंदे आते चले जाते, लेकिन जब रुल रुला कर थक जाते तो ये एक नुस्खा जो था वो उनके चपड़ासी के पास था। वो उनकी बेजारगी का पता लगाते और फिर उन्हें ये बताते कि भाई एक ही तरीका है कि बंदा बड़ा ईमानदार है। आप शाम को साहब के घर आए, शाम को उनकी बैठक पर मेरी भी ड्यूटी होती है, मैं आपको बताऊंगा कि आपका काम किस तरह होगा। चपड़ासी के कहने पर जब शाम को जो लोग साहब के घर पहुंचते, चपड़ासी उन्हें कहता कि साहब अब नमाज पढ़ रहे हैं मगरिब की, आप ऐसा करें कि इतने पैसे उनकी जान नमाज के नीचे जाके रख दें, कल आपका काम हो जाएगा। लोग चले जाते, साहब नमाज पढ़ते, सलाम फेरते और उसके बाद दुआ करते, जान नमाज उठाते और पैसे उठाकर जेब में रखते, कहते कि ये मुझ पर अल्लाह का करम है और ये अल्लाह ने ही मुझे पैसे दिए हैं। ये सारी प्रैक्टिस उनकी चलती रहती। घर भी बड़ा शानदार बना, साहब के ठाट बाट भी बहुत थे, लेकिन लोग ये कहते कि भाई बंदा बड़ा ईमानदार है। एक बंदा हमारे पास पाकिस्तान में भी है, 2.25 साल 2.5 साल का अरसा हो गया वो पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो हमारे ऊपर हाकिम भी हैं। जब इक़्तिदार में नहीं आए थे तो उन्होंने कहा था कि वो पाकिस्तान के लोगों को 50 लाख घर बनाकर देंगे, 1 करोड़ मुलाजमतें देंगे, मुल्क के अंदर बकरी और शेर एक ही घाट पर पानी पिएंगे, दूध और शहद की नहरें बहेंगी। लोग कहते थे कि भाई बंदा बड़ा ईमानदार है और ये वाकई ऐसा कुछ ना कुछ जरूर करके दिखाएगा। अल्लाह अल्लाह करके और इक़्तिदार में भी आ गए। इक़्तिदार में आ गए, सारी अपोजिशन चीखती रही, लेकिन बंदा बड़ा ईमानदार था। इक़्तिदार में आते ही उसने तमाम चोर डाकुओं को जेल के अंदर डाल दिया। इक़्तिदार में आने से पहले वो अपनी तकरीरों में ये कहता था कि इस मुल्क के अंदर रोजाना 10 अरब रुपए की करप्शन होती है। अगर हुक्मरान खुद चोर हो तो करप्शन नीचे तक जाती है और वो मुल्क कभी भी सुधर नहीं सकता। ईमानदार बंदा जब इक़्तिदार में आ गया तो लोगों ने कहा कि अब तो मुल्क के हालात तब्दील हो जाएंगे, पाकिस्तान एक नए रुख की तरफ चला जाएगा क्योंकि बंदा बड़ा ईमानदार है। और उसके बाद ईमानदार बंदे ने आते के साथ ही जो मुल्क भर में तजावजात के नाम पर गरीब लोगों की, अमीर लोगों की जो भी तजावजात थी वो ख़त्म कर दी। लोग चीखते रहे, लेकिन हमने देखा कि भाई बंदा बड़ा ईमानदार था, तजावजात ख़त्म करके कोई वहाँ नई चीज़ें बनेगी, लेकिन हमें इन सालों के अंदर वो कोई नई चीज़ बनती नज़र नहीं आई। फिर अचानक ऐसा हुआ कि जब लोग मेडिकल स्टोरों पर दवाएं लेने वैसे ही जाते हैं, हर घर में 1-2 मरीज वैसे ही होते हैं और उनकी महीने के हिसाब से दवाएं आती हैं। अचानक दवाओं की कीमतों में इजाफा होता चला गया। लोग चीखते रहे, मेडिकल स्टोर वालों से पूछते रहे कि भाई ये क्या हो रहा है। तो मेडिकल स्टोर वालों का कहना था कि दवाओं की कीमतों में इजाफा हो गया, हमें जितने में मिलेंगी हम तो उसी में देंगे। ये देखें इस डब्बी के ऊपर ये कीमत लिखी हुई है, अगर आपसे हम इससे ज्यादा लें तो आप हमें कहें। तो लोग कहते कि शायद बंदा बड़ा ईमानदार है, इसमें कोई मुल्क की जो है वो भलाई होगी, इसलिए दवाएं महंगी कर दी। लोग खामोश हो गए।
اس کے بعد پھر اچانک یہ ہوا کہ بجلی کی قیمتیں بڑھ گئیں، پھر گیس کی قیمتیں بڑھ گئیں، بجلی کے جو بل تھے وہ اگر 2000 کا آتا تو وہ 4000 کا ہو گیا، گیس کا بل اگر 500 کا تھا تو وہ 1200 کا ہو گیا۔ لوگوں نے کہا کہ بھائی بندہ بڑا ایماندار ہے، ضرور ملک کے لیے کچھ کر رہا ہوگا، ملک کی بھلائی ہوگی، لوگ اس انتظار میں رہے۔ پھر ایک بجٹ آیا، اس کے بعد کوئی تنخواہیں نہیں بڑھی، لوگوں نے کہا کہ بھائی ملک بڑے جو ہے وہ پریشانی میں ہے، بندہ بڑا ایماندار ہے لیکن ضرور کچھ نہ کچھ کر لے گا۔ انہی دنوں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ وزیر اعظم ہاؤس کی بھینسیں بھی بیچی گئیں، گاڑیاں بھی بیچی گئیں۔ ہمارے ایماندار بندے نے کہا تھا کہ میں جیسے ہی اقتدار میں آؤں گا تو سارے گورنر ہاؤس کے اوپر بلڈوزر گما دوں گا، وہاں یا پارک بنیں گے یا لائبریریاں بنیں گی۔ لیکن بندہ ایماندار تو اقتدار میں آ گیا، گورنر ہاؤس وہیں پر ہی رہے۔ ایماندار بندہ کہتا تھا کہ ملک میں روزانہ 10 ارب روپے کی کرپشن ہوتی ہے۔ اس حساب سے اگر تمام دنوں کا حساب لگا لیا جائے تو 8100 ارب روپے تو اسی مد میں ہی بچ جاتے ہیں، کیونکہ جب سے وہ اقتدار میں آئے ہیں تو کوئی کرپشن نہیں ہوتی، اور 10 ارب روپے کے حساب سے ابھی تک پاکستان کو 8100 ارب روپے کی بچت ہو چکی ہے۔ لیکن لوگ جو ہے وہ بڑے ظالم ہیں، کہتے ہیں کہ ایماندار بندہ جیسے ہی اقتدار میں آیا ہے تو پاکستان کے اوپر قرضوں کا حجم بڑھ گیا۔ جو 30,000 ارب روپے کے قرضے تھے پاکستان کے اوپر، اب وہ کہتے ہیں کہ 44,000 ارب روپے کے قرضے ہو گئے ہیں۔ پاکستان میں جو ڈالر 125 روپے کا تھا وہ 160 روپے کا ہو گیا، اور اسی طرح چینی، آٹا اور کھانے پینے کی ساری چیزیں مہنگی ہو گئی۔ لیکن کیونکہ بندہ بڑا ایماندار ہے تو اس لیے سب کو انتظار تو کرنا پڑے گا۔ اسی طرح ہی آپ کو یاد ہوگا کہ چینی کی قیمتیں بڑھی، آٹے کی قیمتیں بڑھی، چینی کمیشن بنا، آٹا کمیشن بنا، لیکن جو اس کے ملزمان تھے، جن کو نامزد کیا گیا، جن کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا، وہ لندن چلے گئے یا کابینہ میں بیٹھے رہے۔ لیکن کیونکہ بندہ بڑا ایماندار تھا اس لیے اس نے انہیں کچھ بھی نہیں کہا، اللہ خیر صلاح ہو گئی۔ اور اب صورتحال تو یہ بن گئی ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ ملک کو ابھی اور تکلیف دہ دن دیکھنے ہیں، لوگوں کو صبر کرنا ہوگا، کیونکہ خدا صبر والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ لیکن ایماندار بندہ آپ کو کہتا ہے کہ اب آپ فلاں ڈرامہ دیکھیں تاکہ آپ کی ذہنی تربیت ہو۔ پاکستان کے اندر یہ پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ ایک خواب فروش جو ایماندار بندہ تھا اس نے لوگوں کو اتنے خواب دکھائے، اور اب ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ وہ سلطانہ ڈاکو ایک ہوا کرتا تھا، اس کے لیے لوگ کہا کرتے تھے کہ بھائی وہ اتنا بڑا ایماندار بندہ ہے کہ جو بھی لوٹتا ہے وہ آ کے غریب لوگوں کے اندر بانٹ دیتا ہے۔ لیکن جو ایماندار بندہ ہے اس کی سب سے بڑی کوالٹی یہ ہے کہ وہ دوستوں کا دوست ہے، اور اس نے پورا ملک ان کے حوالے کر دیا ہے، وہ جو چاہے وہ کرے لیکن ان کا گھر چلاتے رہیں، اور یہی ایک ایماندار بندے کی سب سے بڑی کوالٹی ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔